अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगी, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो आज का हमारा मौजू है कि हमारे दुनिया में हमारे लिए अल्लाह सिर्फ़ एक है और एक अल्लाह के अलावा कोई और नहीं है। तो अगर इसको मैं मिसाल के तौर पर यहाँ पर रखना चाहती हूँ कि अगर किसी के घर में माँ 4 या 5 हो जाए या बाप 4 या 5 हो जाए, तो उस घर का निज़ाम का क्या कहना होगा, कैसा रहेगा, वो सोचने की वाली बात है। क्योंकि एक औरत अगर बहुत अच्छी होती है तो घर को जन्नत बनाती है, और अगर 2-4 माँ हो जाए या 2-4 बाप हो जाए तो सबका नज़रिया जो है अलग अलग रहेगा। अब वो अपना दिल से चाहेंगे कि मेरा चले, वो चाहेंगे कि मेरा चले, यानी हर किसी का अपना राय देना शुरू हो जाएंगे। कोई भी काम अगर शुरू किया जाएगा या कोई काम अगर करते हैं तो 4 का 5 का जितने भी लोग अगर माँ बाप होंगे इस घर में, तो उन सब का राय मशवरा जो है अलग अलग सा रहेगा और अलग जो है तरीक़ा रहेगा। तो उनके लिए जो है ये उस घर को बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, उस घर के निज़ाम को। तो इसी तरह अगर एक कॉलेज बनाया जाता है और उस कॉलेज को देखभाल के लिए एक प्रिंसिपल रखा जाता है, पर अगर एक प्रिंसिपल के बजाय अगर 3 से 4 प्रिंसिपल रख दिया जाए कि ये सोच के कि ये ख्याल करके कि ये जल्दी से जल्दी काम होगा, उस कॉलेज का देखभाल ज़्यादा होगा और उम्दा तरीक़े से काम होगा और बहुत अच्छे से काम होगा, यानी ये जो 6 महीना में काम होगा वो जल्दी हो जाएगा, तो स्टूडेंट के लिए भलाई होगी, स्टूडेंट का जो है उस बेहतरी के लिए काम होगा। और यही सोच ले करके अगर कोई रख दे इस तरह से 4-5 प्रिंसिपल, तो उस का जो है ये नतीजा होगा कि हर किसी का अलग अलग राय है। अगर वो उनको पसंद नहीं होगा कि एक प्रिंसिपल अगर बोलेंगे कि उनके स्टूडेंट को इस तरह से एडमिशन लिया जाए, अगर दूसरा बोलेंगे उनके उस स्टूडेंट को उनकी भलाई के लिए ये काम किया जाए, यानी एक अलग अलग अपना राय देना शुरू कर दे, तो उस कॉलेज का जो है और उस तलबा यानी स्टूडेंट का क्या हाल होगा। क्योंकि एक राय रहेगा ही नहीं। क्यों जो एक प्रिंसिपल अकेला जो हुक्म चला सकता है या उसको काम को अंजाम दे सकता है, अच्छी तरीके से काम कर सकता है अपनी एक राय के को ले रख करके। लेकिन जहाँ पर इतने सारे अगर प्रिंसिपल हो जाएंगे तो सबका अपना अपना अलग अलग नज़रिया होगा और सबका यही होगा कि इस तरह से काम किया जाए, इस तरह से अच्छा होगा। तो ये जो है यानी कॉलेज का ही बर्बादी होगा, क्योंकि इतने सारे प्रिंसिपल रखने से काम अच्छे के बजाय ख़राब होगा। तो इसीलिए जो है ये सोच जो करके जो लोग सोचते हैं कि अगर बहुत सारे प्रिंसिपल हो जाएं तो बहुत सारे काम बहुत अच्छे से अंजाम होगा, लेकिन अलग अलग राय की वजह से यानी काम अच्छा होने के बजाय काम बिगड़ता शुरू हो जाएगा और स्टूडेंट की ख़राबी शुरू हो जाएगी। वो कॉलेज भी बंद करना पड़ सकता है, क्योंकि एक प्रिंसिपल जो उसको अच्छी तरीके से चला सकता है और उसको इतनी ऊंचाई तक ले जा सकता है, तो ये जो अगर इतने सारे प्रिंसिपल रहने के बावजूद भी अगर काम अच्छे से नहीं होता और स्टूडेंट की भलाई नहीं होती है और उसकी जो है तरबियत में सही तरीक़ा नहीं अपनाया जाता है, तो फिर वो कॉलेज में जो एडमिशन कराने वाले एडमिशन भी नहीं कराएंगे और ना ही कॉलेज में कोई पढ़ाई करना चाहेंगे और ना उस कॉलेज के जो प्रिंसिपल की कोई बात मानेगा। तो इसी तरह से है, जो अगर एक प्रिंसिपल अच्छे तरीके से काम कर सकता है और इतने सारे प्रिंसिपल के रहने के बावजूद भी अगर ये कॉलेज का निज़ाम बिगड़ता है, तो ये सोचने की ज़रूरत है कि अगर हम लोगों को रह सकता है, क्योंकि ये हकीकत यही है कि एक कॉलेज में एक ही प्रिंसिपल अच्छे से निज़ाम उसको कॉलेज को चला सकता है, उसका निज़ाम बना सकता है, बेहतर कर सकता है और स्टूडेंट की भलाई भी कर सकता है और उसके मुस्तकबिल के लिए भी सोच सकता है और कॉलेज को चलाने में बेहतरीन होगा। और ये बात भी है कि एक कॉलेज में प्रिंसिपल एक ही अच्छा लगता है और एक मुल्क में एक बादशाह भी अच्छा लगता है। तो ये जो है मैं यहाँ पर बात रखना चाहती हूँ कि अगर ज़मीन और आसमान में एक से ज़्यादा माबूद होते हैं तो ये दोनों बर्बाद हो चुके होते हैं, क्योंकि एक माबूद ही हो सकता है और जो हर लिहाज से पाक और साफ़ और हर तरह से इख्तियार में बेहतर हो और हर ऐब और हर एक चीज़ से पाक हो, हर हैसियत से बेनज़ीर बेमिसाल हो।
تو اگر ایک سے زیادہ معبود مانے جائیں تو بے نظیر اور بے مثال تو کوئی بھی نہیں رہا، کیونکہ ہر ایک دوسرے کی نظر مثال ہو، نظیر اور بے مثال ہوگا، اور یہ بھی جو ہے ضروری ہوگا کہ ہر ایک کے اختیارات میں پر پابندی لگ جائے گی، اور قدم قدم پر جو ہے ٹکراؤ ہوگا، لڑائی ہوگی، بحث ہوگا، اور کام بالکل خراب ہوگا، اور دنیا میں جہاں کا کارخانہ بھی بالکل تباہ برباد ہو جائے گا، اور اختیارات پر پابندی بھی لگنا شروع ہو جائے گی، اور آزادی بھی ختم ہو جائے گا، اور جب جو شان اور شوکت رہتا ہے وہ بھی ختم ہوگی۔ پھر ان پابندوں کو معبود مانا جائے اس کو جس نے ان پر پابندی لگا دی، جو یقیناً ان سے بڑا ہوگا۔ تو یہ جو ہے مختصر یہ بات ہے کہ ممکن نہیں کہ دو کامل و مکمل یعنی ہر طرح اختیار ہوں، یعنی یہ بالکل بات یہ ہے کہ ہر طرح سے ہر حال میں اچھے ہوں، اور اول تو اتنے بڑے کارخانہ یعنی دنیا کو چلانے والے کا جو وجود ہے میں وہ آتا ہے اللہ تعالیٰ ہی ہے، جو اور ہر حال میں یہ ہر طرح سے اچھی طرح سے کام کو کرتے ہیں، اور جو ہزاروں سال سے چلا آ رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ معبود ہیں، اور وہ معبود جو ہے وہی ہیں، اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا پورا دنیا کا نظام بہت بہترین چل رہا ہے اور اللہ تعالیٰ چلا رہے ہیں، تو یہ صرف ایک ہی ہے جو اللہ ہے، وہی ایک اس کو چلا سکتا ہے۔ سبحانہ تعالیٰ، اللہ سے یہی بات ہے کہ جو ہر عیب سے پاک ہے اور اس کی مثال بلند ہے۔ تو اسی طرح سے ایک گھر میں کئی ماں اور کئی باپ نہیں ہو سکتے، ایک کالج میں ایک پرنسپل کے علاوہ کئی پرنسپل نہیں ہو سکتے، تو اسی طرح سے دنیا میں بھی جو ہے ہمارے لیے اللہ ایک ہی ہے، اور اللہ ایک معبود ہے ہمارے لیے۔ تو جیسے اگر ایک کے بجائے کئی ہوتے تو بہت سارے ٹکراؤ ہوتا، ایک دوسرے کی بات کو برداشت نہیں کر سکتے، اور دنیا کا نظام بھی بگڑتا، یعنی ہمارے لیے اگر دنیا میں اگر نعوذ باللہ کئی اور معبود ہوتے تو بہت سارے باتوں میں ٹکراؤ ہوتا، ہو سکتا ہے کہ دنیا کی نشو و نما میں بھی برائی ہوتی ہے، پھر ترقی نہیں ہوتا، ترقی کے بجائے جو بالکل برباد ہوتا رہتا۔ تو اللہ ہمارے لیے ایک ہی ہے اور ایک ہی رہیں گے۔ تو یہاں پر میں ایک حدیث کی بات کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی اور ذات معبودیت، محبت اور اطاعت کے لائق نہیں، اس کا کسی پہلو سے کوئی ساجی نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اور شکر تعریف اسی کے لیے ہے، وہ ہر ایک نقص اور عیب سے پاک ہے، کسی کے پاس قوت اور تدبیر نہیں ہے، اگر تدبیر اور قوت مل سکتی ہے تو صرف اللہ کے سہارے مل سکتی ہے، وہ مکمل اقتدار کا مالک اور علم اور عدل کے ساتھ اپنے اقتدار کو استعمال کرنے والا ہے۔ تو ہمارے لیے صرف اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے، اور اس کے سوا ان کے جیسا کوئی ذات بھی نہیں ہے، تو سب سے بہتر اللہ تعالیٰ ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نظام کو ان کے جیسا کوئی نظام کو چلا نہیں سکتا۔ تو آج کا ہمارا موضوع اگر پسند آیا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو آج کا یہیں تک، تو اپنا آس پاس کا اپنا خیال رکھیں، اور ہمارے لیے دعا کریں، میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں۔ تو آج کے موضوع جو ہے یہیں تک، تو ٹھیک ہے، پھر نیکسٹ ولاگ جب تک نہیں آتا تب تک کے لیے آپ لوگ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ٹھیک، اللہ حافظ۔